सेक्शन 41 ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट ऑस्टेंसिबल ओनर क्या है, आज की इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन कराम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़ारों दरूद व सलाम हमारे ख़ातमुन नबीन सरवर कायनात सरवर दो आलम पर। आज की इस वीडियो का टॉपिक आपको मालूम हो चुका है। वीडियोस की स्टार्ट में सेक्शन 41 जो ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट का है ऑस्टेंसिबल ओनर के हवाले से इस सेक्शन को पढ़ते हैं आपके सामने। सेक्शन 41 कहता है कि वेयर विद द कंसेंट एक्सप्रेस और इम्प्लाइड of the persons interested in immovable property, a person is the ostensible owner of such property and transfers the same for consideration। यानी कोई भी consideration हो सकती है, वो पैसा भी हो सकता है, किसी पैसा दे के उससे ख़रीद ली जाती है, या वो तमली हिबा है, कोई गिफ्ट है, या वो एक्सचेंज है, किसी और प्रॉपर्टी की निस्बत उसके साथ एक्सचेंज की गई है, कोई भी कंसिडरेशन हो। द ट्रांसफर शैल नॉट बी वॉइडेबल ऑन द ग्राउंड दैट द ट्रांसफरर वाज नॉट ऑथराइज्ड टू मेक इट, प्रोवाइडेड दैट द ट्रांसफरी आफ्टर टेकिंग रीजनेबल केयर ascertain that the transferor had power to make the transfer has acted in good faith। ट्रांसफरर से मुराद वो शख्स है कि जो देने वाला है, ट्रांसफरी से मुराद वो शख्स है कि जो लेने वाला है। अब यहाँ पे जो लफ्ज़ इस्तेमाल है, दो अल्फाज है, एक ऑस्टेंसिबल ओनर और एक है वॉइडेबल। वॉइडेबल ये क्या है, इसके हवाले से वकील नामा पे एक सेपरेट वीडियो मौजूद है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। उस हवाले से अगर कोई वो वीडियो देखना चाहे तो वो देख सकता है। यहाँ पे जो ऑस्टेंसिबल ओनर से मुराद है ज़ाहिरी मालिक, यानी ज़ाहिरन बज़ाहिर जो मालिक है, इसको हम ऑस्टेंसिबल ओनर कहते हैं। आपके सामने अगर कोई शख्स अपने आप को किसी इमूवेबल प्रॉपर्टी का मालिक गर्दानता है और जाहिर करता है, और वो ये कहता है कि मेरे पास लीगल डॉक्यूमेंट्स हैं इस प्रॉपर्टी के हवाले से और मैं ये आप बेचना चाहता हूँ, और आप उसके लीगल डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन करके अगर वो प्रॉपर्टी उनसे लेते हैं, तो अगर बिलफर्ज कल को ये साबित होता है कि वो प्रॉपर्टी इस शख्स की नहीं थी, तो ये जो शख्स देने वाला है ये इसको वॉइडेबल नहीं करार दे सकता इस बुनियाद पे कि जब मैंने इसको दी थी तो ये प्रॉपर्टी जो थी ये मेरी मलकियत में नहीं थी। वॉइडेबल उस कॉन्ट्रैक्ट को कहते हैं कि जो किसी एक पार्टी की मर्जी और मंशा पे कल को कैंसिल हो सके। यानी जो ट्रांसफरर है, जिसने बेची है, जिसने आपको मुंतकिल की है, कल को अगर वो शख्स इस प्रॉपर्टी को इस बुनियाद पे इस एग्रीमेंट, इस कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करवाना चाहे कि जब मैंने दी थी तो मैं एक्चुअली इसका मालिक नहीं था, तो ये जो इसका क्लेम होगा, ये जो इसका पॉइंट होगा, इस पॉइंट पे ये कॉन्ट्रैक्ट जो होगा ये वॉइडेबल नहीं हो सकता, कैंसिल नहीं हो सकता। कोई और पॉइंट हो वो हो सकता है। ये याद रखें, ऑस्टेंसिबल ओनर सेक्शन 41 के हवाले से सिर्फ इस बुनियाद पे वो कह रहे हैं कि वो कैंसिल नहीं हो सकता। अगर किसी और बुनियाद पे हो तो सकता है। मिसाल के तौर पर एक शख्स के पास उनके वालिद साहब की तरफ से एक प्रॉपर्टी के हवाले से, इमूवेबल प्रॉपर्टी के हवाले से एक तमलीक नामा है, चाहे वो एग्रीमेंट है या कोई म्यूटेशन इंतकाल है, उसके नाम पे है और वो उसका मालिक है, और वो शख्स इस प्रॉपर्टी को किसी दीगर शख्स पे बेच देता है, और कल को उस शख्स के जो बेचने वाला है, उसकी जो बहनें हैं, वो उन पे केस करती हैं और वो केस में साबित करती हैं कि उनके वालिद साहब ने कभी उनको ये तमलीक प्रॉपर्टी की नहीं की, और वो कोर्ट जो है वो उस प्रॉपर्टी, उस तमलीक नामे को कैंसिल करती है। तो ऐसी सूरत में जब वो प्रॉपर्टी कैंसिल होगी तो ऑब्वियस है कि उस शख्स के नाम से और फिर आपके नाम से जिस पे उसने बेची होगी वो रिटर्न होगी, वो कैंसिल होगा,
اور وہ دوبارہ جو ہے وہ تمام فریقین میں بہنوں بھائیوں میں ازروئے وراثت تقسیم ہوگی. تو ایسی صورت میں آپ جو ہے یہ جو پوائنٹ ہے اس پہ تو وہ کینسل ہو سکتا ہے، وہ ایگریمنٹ جو انہوں نے آپ پہ بیچا ہوا ہے، لیکن اگر یہ پوائنٹ نہ ہو تو پھر جو بیچنے والا ہے وہ خود سے یہ پوائنٹ اٹھا کے کہ میں جب دے رہا تھا تو اس کو تب میں مالک نہیں تھا، تو یہ کینسل نہیں ہوگا. تو اب اس میں ایک صورتحال ہے کہ اگر بہنیں آ کے یا کوئی بھی جو پارٹی فریق ہے جو تھرڈ پارٹی ہے وہ کیس کرتا ہے اور یہ جو آپ پہ پراپرٹی بیچی ہے وہ پراپرٹی کا جو ایگریمنٹ ہے یا انتقال ہے وہ پراپرٹی کینسل کرتی ہے، وہ پارٹی جو ہے اس کو کینسل کرتی ہے کورٹ میں، اور وہ زمین یا وہ پراپرٹی جو ہے دکان یا جو بھی وہ بلڈنگ ہے وہ اس پارٹی کو مل جاتی ہے جس کے حق میں کیس ڈگری ہوتا ہے. تو ایسی صورت میں آپ کا جو وہ ہوگا رائٹ ہوگا وہ کہاں جائے گا، کیونکہ آپ نے تو اس کو ظاہراً مالک گردانتے ہوئے، اس کے ڈاکومنٹس دیکھتے ہوئے، آسٹینسیبل اونر جو ہے اس کو سمجھتے ہوئے آپ نے اس سے باقاعدہ کنسیڈریشن جو ہے، کنسیڈریشن کے اوپر بھی ہماری ایک ویڈیو ہے، اگر آپ کنسیڈریشن کو سمجھنا چاہتے ہیں تو کنسیڈریشن کیا ہے اس کے ویڈیو کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اس ویڈیو کو بھی دیکھیں. کنسیڈریشن میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں وہ بھی اس ویڈیو میں آپ کو معلوم ہو جائے گا. کنسیڈریشن جو ہے تو یہاں یہ اس ویڈیو کا ٹاپک نہیں ہے. کنسیڈریشن اگر دے کے آپ نے خریدی ہے، کوئی پیسے وغیرہ دے کے خریدے ہیں وہ پراپرٹی، تو اب آپ کا جو رائٹ ہے اس شخص پہ جس نے آپ پہ یہ پراپرٹی بیچی تھی جو ایکچولی اس کی ملکیت نہیں تھی، لیکن ظاہراً وہ آپ کو ڈاکومنٹس دکھا کے آپ پہ وہ پراپرٹی بیچ گیا ہے، تو آپ اس شخص سے اس پراپرٹی کو کلیم نہیں کر سکتے اس بنیاد پہ کہ میں نے تو آپ سے خریدی تھی، لیکن جو آپ کے پاس ریمیڈی ہے اس شخص کے خلاف وہ ایک ہی ریمیڈی ہے، اور وہ ریمیڈی یہ ہے کہ آپ اس شخص کے خلاف ریکوری سوٹ کریں گے، دلا پانی جس کو اردو میں ہم کہتے ہیں، ریکوری سوٹ کریں گے کہ یہ جو پراپرٹی ہے یہ میں نے اس سے خریدی تھی اتنے اماؤنٹ پہ، چونکہ پراپرٹی اس کی نہیں ثابت ہوئی، کورٹ نے کسی اور کو دے دی ہے، تو لہٰذا مجھے اس پراپرٹی کی جو میں نے قیمت ادا کی ہے وہ، اور آج جو اس پراپرٹی اگر وہ پیسے ڈی ویلیو ہو چکا ہے، کئی سال ہو چکے ہیں، تو پھر کورٹ سے آپ یہ بھی استدعا کر سکتے ہیں کہ آج کی جو مارکیٹ ویلیو اس پراپرٹی کی بنتی ہے اس کے مطابق آپ کو اس کی پیمنٹ کریں. تو یہ صرف اونلی پیمنٹ جو ہے اس کے حوالے سے، واپسی کے حوالے سے کیس کر سکتے ہیں اور اس پراپرٹی کے حوالے سے نہیں کر سکتے. تو سیکشن 41 آسٹینسیبل اونر، وہ جو آسٹینسیبل اونر ہے اس بنیاد پہ اس کو کینسل خود سے نہیں کر سکتا کہ وہ پراپرٹی جو میں نے دی تھی اس وقت میں مالک نہیں تھا. ہاں البتہ کوئی تھرڈ پارٹی آ کے اس کو چیلنج کرتا ہے اور وہ ثابت کرتے ہیں کہ وہ پراپرٹی ان کی تھی، اس آسٹینسیبل اونر ظاہراً مالک کی نہیں تھی، تو ایسی صورت میں آپ جو خریدار ہیں اس سے تو زمین چلی جائے گی، وہ پراپرٹی چلی جائے گی، لیکن آپ اس شخص کے خلاف ریکوری سوٹ جو دلا پانے کا ہے، اپنے پیسے کی ریکوری مارکیٹ ویلیو کے مطابق کر سکتے ہیں. تو یہ تھی آج کی ویڈیو آسٹینسیبل اونر کے حوالے سے. آئندہ کسی اور اچھے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. آج کے لیے اتنا ہی، لیکن اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں، ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور اس کو شیئر کریں، علم کے پھیلانے میں اپنا کردار ادا کریں. نیچے دیے گئے سبسکرائب کے بٹن کو ضرور سبسکرائب کریں. آج کے لیے اتنا ہی، اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.